الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر خلقہ سید الانبیاء واشرف المرسلین شفیع المذنبین. میرے پاس رکھنا سیدنا والنبینا والشفیع ذنوبنا والطبیب قلوبنا وبالقاسم محمد والصلاة والسلام على صاحب الدعوت النبویہ. بسم اللہ. والسولة الحیدریہ والعصمت الفاطمیہ والحلم الحسنیہ والشجاعت الحسینیہ والصبر السجادیہ والمعصر الباکریہ والآثار الجعفریہ والعلوم الکاظمیہ والحجج الرضویہ وجود تقویہ والنکاوت النکویہ والحیبت العسکریہ والغیبت الالہیت القائم بامر اللہ. خدائی عدل کے جج کو حسین کہتے ہیں. بڑی بڑی راضی ہو گیا. عرض کرے خدائی عدل کے جج کو حسین کہتے ہیں. خدا کے نور کی دھج کو حسین کہتے ہیں. میرے حسین کی عظمت پہ بھونکنے والوں نبی کے آخری حج کو حسین کہتے. ہاتھ بلند کر کے حیدری کہانی زندگی. ایک ربائی اور سن لو. سب تو پہلے ممبر پاک تے ربائی میں پڑھی, اس کے بعد ہر ذاکر نے پڑھی, مگر رنگ اپنا اپنے سارے پڑھ دیں. بیٹا پتری میں تو نہیں سنانا. عرض کریا حیدر سردار زمانے دا اے دنیا اندھی کوئی نہیں وچ نور دے خاک ملا دینا. اے دانش مندی کوئی نہیں کوئی ہمسر ہے کریے. بسم اللہ. کوئی ہمسر ہے لو اسے واسطے کہ بلا میں آدرانا درب دربا دربو دربت دربتا دربنا دربتا دربتما دربتم دربتے دربتما دربتنا دربتو دربنا دی گردان کر کے رٹے لا کے ملا بننا اور گل لینا دی معرفت حاصل کر کے سلمان بننا اور گل لے. کوئی ہمسر ہے میرا ویر پابندی کوئی نہیں. ایسا جگتے پیر علی منیائے جندے بعد بلندی کوئی نہیں. تھوڑا حکم پورا ہو گیا. 2 شعر قصیدے دے 2 شعر بس, اس کے بعد تھوڑا جا ذکر مصاحب تے ایک صلوات اچھی آواز نہ پڑھ لو. چونکہ میرا شیخ پورے نال تعلق ہے قصیدے دا ساڑھا ایک اپنا انداز. میرے تو پہلے ذاکر یاسر صاحب بڑے پیارے انداز نال
मालिक ओदी ज़िंदगी दराज फरमावे। मौला दा बेहतरीन ज़ाकर है ते मेहनती ज़ाकर। मेरा दिल है कि मैं तुहानू इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दा खुतबा सुनावा जेड़ा करबला च मेरे मौला ने यजीदी लश्कर दी अख चख पा के पढ़े और ये विच किबला मेरे मौला ने अपना तारफ पेश किया है। किबला तारफ, वो तारफ किवें कराया हुसैन ने? इजाजत होवे सुनावा जनाब नू। सैयदा जागो गफलत से मुझको पहचानो कि मैं खैर निसा का बेटा हूँ। नहीं जरा हाथ रखदा है ताईद वास्ते हाथ जरूर चावे। मौला तुहानू सलामत रखे। लंगर खांदे हुसैन दा जिदा खाई ओदा गावना चाहिए है। पूरी तवज्जो किवें भाई? जागो गफलत से मुझको पहचानो कि मैं खैर निसा का बेटा हूँ। जागो गफलत से मुझको पहचानो कि मैं खैर निसा का बेटा हूँ। जिसकी ताज़ीम को नबी है उठे मैं उसी फातिमा का बेटा हूँ। हाथ बुलंद करके हैदरी बिस्मिल्लाह करा। मौला तुहानू सलामत रखे जी। इत्थे अगे आओ ना सामने इत्थे आ जाओ। बड़ी मेहरबानी है तो तकलीफ तुहानू मगर तुहानू सुनाना चाहना। बड़ी मेहरबानी कि मैं भाई जागो गफलत से मुझको पहचानो कि मैं खैर निसा का बेटा हूँ। जागो गफलत से मुझको पहचानो कि मैं खैर निसा का बेटा हूँ। जिसकी ताज़ीम को नबी है उठे मैं उसी फातिमा का बेटा हूँ। मैं हूँ खैरुल अमल में नेकी हूँ कि मैं साहिबे मीना का बेटा हूँ। जागना खैरुल अमल में नेकी हूँ कि मैं साहिबे मीना का बेटा हूँ। मैं ही तौहीद का तारफ हूँ। मैं ही जाबे खुदा का बेटा हूँ। हाय हाय बल्ला वे तोड़ा ये बिस्मिल्लाह। सजदे हैदरी कोई नाज ते कोई मान नहीं कोई फख्र नहीं। अगर नाज है तो आले मुहम्मद ते जड़ियाँ जुबाना हुन तक मेरे नाल नहीं बोलियां। चलो अपने मैयार दा जाकर मैनू ना समझ दे हुसैन। लंगर हुसैन दा खांदा होवे ते ना बोले। पूरी तवज्जो शेर पढ़ लगा। हुसैन क्या फरमाया कि भाई मुझको मजबूर मत समझना तुम मेरी ठोकर में ये जमाना है। बड़े प्यारे लफ्ज़ हैं। मौला तुहानू सलामत रखे। सैयदे के फरमेंदन के में भाई मुझको मजबूर मत समझना तुम मेरी ठोकर में ये जमाना है। तुम बेकारी हो रोज़े अव्वल से मेरे हाथों में आबदाना है। मेरे धागों में आबदाना है। मेरी पहली ग़िज़ा रिसालत है। मानिए हल अता का बेटा हूँ। जागना पहली ग़िज़ा रिसालत है। मानिए हल अता का बेटा है। सारा कुरान है निसाब मेरा मैं रूहे लाइला का बेटा हूँ। बल्ला वे जिंदगी होवे तुहाडी। सैयद फरमाया मैं मजबूर नहीं तुसी मैनू मजबूर समझ रहे। हुसैन फरमाया मैं मजबूर नहीं मैं ज़हरा दी गोद च पलिया। मिन्नत करके शेर पढ़ना कोई फख्र नहीं। साइयां दा मिंबर अदब दा मकाम। शेर पढ़न लगा। हुसैन आसमान दे पासे इशारा करके यजीदियां दे मुखातबों के आवाज़ क्या देना सुनो। ये कहकशां मेरे गुज़रगा है।